फरमाए हमारी। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में कह रहे हैं इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। सहाबी कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही आयत बार बार पढ़े जा रहे थे, यहाँ तक के फजर का टाइम आ गया। यानी आधे पहर से अगर उठे तो कम से कम 3 घंटे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही आयत पढ़ते जा रहे हैं। ईसा अलैहिस्सलाम का जो जुमला है, ऐ अल्लाह अगर तू पूरी कौम को अजाब देना चाहता है तो तू दे सकता है, मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अगर आप माफ कर देंगे तो आप बड़े गफूर रहीम हैं। यानी नबी अकरम अल्लाह ताला को मनवा रहे हैं, उम्मत के बारे में फिक्र कर रहे हैं, तड़प रहे हैं हमारे लिए, कितने नरम दिल हैं। लेकिन यही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जंगे बदर में, जंगे ओहद में, जबकि सहाबा इकराम तितर बितर हो गए थे, हमला ज्यादा होते ही थोड़ा इधर इधर चले गए थे, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलवार उठाते हैं। अना नबी ला कज़िब अना इब्न अब्दुल मुत्तलिब, मैं अब्दुल मुत्तलिब के घराने का हूं, मैं नबी हूं, कोई झूठी बात नहीं, आओ कोई है तो मेरे खिलाफ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी तलवार दे देने से आदमी जंग नहीं जीत जाता, तलवार के साथ साथ चलाने वाले हाथ भी मजबूत होना चाहिए। और आमतौर पे आपने देखा होगा कि जो पहलवान होते हैं उनके हाथ बड़े सख्त होते हैं। किसी का हाथ में आता है, अरे क्या नरम नरम हाथ है आपके, मतलब है क्या पहलवान नहीं, हाथा मजबूत। आमतौर पे पहलवान का तस्वीर, जिम जाते हैं हमारे भाई, आजकल जिम जाते हैं, बॉडी कट अपर कट पूरे, हमारे बहुत सारे नौजवान यहाँ पर हैं मौजूद, हंस रहे हैं, इसका मतलब जाते हैं पाबंदी से। हाँ, तो बहरहाल अब जिम बना रहे हैं, बॉडी बना रहे हैं, क्यों? खान कैसे दिखेंगे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे काम किए, मासूमों की मदद की, आपने मजलूमों की मदद की, अगर इसके लिए अगर आप बॉडी बनाते हैं तो उसमें भी सवाब है। अगर इसलिए करते हैं क्योंकि हमारे खान भाई कैसे कर रहे हैं, मैं भी वैसा दिखूंगा, गुना, डबल गुना, उतना अल्लाह ताला उतना ही जलाएंगे। अच्छा, ये था आपका बाजू जिससे आपने नियत की थी, कितना जलाना, कितने टेम्परेचर पे जलाना, जहन्नम में उतने टेम्परेचर पे जलेगा, जितना मोटा बाजू उतना ज्यादा जलेगा। फिर नियत खराब रही तो नियत अच्छी बनाइए, लोगों की मदद करेंगे, सेहत बनाएंगे, सेहत बनी तो ताकि इस्लाम की खिदमत करेंगे तो आपका सेहत बनाना भी मुबारक, नियत अच्छी रहे तो इन्नमल आमालु बिन्नियात। तो बहरहाल आमतौर पे आपने देखा जो जिम को जाते हैं, जो कराटे वगैरह सीखते हैं, और तो उनके हाथ आमतौर पे बड़े मजबूत होते हैं, सख्त होते हैं, और जो इससे सब चीजों में रहता उसके हाथ नरम होते हैं। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को आप देखेंगे, रुकाना एक पहलवान था, उस शख्स ने आकर कहा, ऐ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप मुझे कुश्ती में पछाड़ देंगे तो मैं कलमा पढ़ लूंगा। कैसी डीलिंग, मुनाजरा कर रहे तो बात समझ में आ रही। ऐ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रुकाना एक बड़ा पहलवान है, अगर आप मुझे कुश्ती में पछाड़ देंगे तो मैं कलमा पढ़ लूंगा। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ठीक है, कलमा पढ़ाना, किसी भी अंदाज में कलमा पढ़ ले तो तैयार है ना, चलिए आप भी तैयार हो गए, कुश्ती करेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाते पलटा दिया, पलटी मार दिया उसको, पलटी मारते हमारे पास होता ना, नहीं ये पहला बाल माफ, फिर से खेलेंगे। फिर उसके बाद नबी अकरम साहब ने दूसरी मता पलटी मार दिया। मुस्तदरक अल हाकिम, इमाम हाकिम रहमतुल्लाह अलैह ने सही कहा, इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने सही कहा, इमाम शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाक़े को ऑथेंटिक कहा। आमतौर पर वाक़या सुनाते हैं, ज़ईफ दिख रहा, कुछ ज़ईफ नहीं है, ऑथेंटिक है, ज़ईफ किस्से हम नहीं सुनाते, ऑथेंटिक ही सुनाते इंशाअल्लाह अल अज़ीज़। तो रुकाना को आपने पलटी मार दी 2 मरतबा 3 मरतबा पलटी मारते उठते, जादूगर लगता है, इतना आसानी से पलटी मार रहे, कलमा ही नहीं पढ़ा, का कलमा नहीं पढ़ता, जादूगर, जादू से पलटी मार। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हद तरफ इस के पूरा रुकाना को पलटी मार दी 3 मरतबा देखे तक। और वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ के बारे में हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला कह रहे, वल्लाहि मा मसिस्तु खज़्ज़न वला हरीरन अलियना मिन कफ़्फ़ि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कसम मैंने रेशम की एक किस्म को मैंने छू कर देखा है, बहुत ही मुलायम होता है, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ तो रेशम से भी ज्यादा मुलायम था। नबी अकरम सल्लल्लाहु की सिफतें आप देखिए, एकदम एक्सट्रीम में, टकराव में, लेकिन कोई ऐब नहीं है, फिर नरम होना भी ऐब में नहीं है, हाथ में तलवार का पकड़ना भी ऐब में नहीं है। जब तलवार उठाते हैं तो किसी मजलूमियत का खात्मा हो रहा है, जब तलवार रखते हैं तो इंसानियत का पैगाम मिल रहा है, किसी भी तरीके से कोई ऐब वाली बात नहीं है। दोनों चीजें, बशीर व नदीरा, नबी खुशखबरी देने वाले थे, व नदीरा और डराने वाले थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु, आमतौर पे होता है, आपने देखा होगा, जो मजहबी ज्यादा हो जाते हैं, दिन का काम ज्यादा करते हैं, नमाज ज्यादा पढ़ते, तो अक्सर घर वालों का तवज्जो नहीं देते, इसलिए घर वाले बोलते ना, खाली अल्लाह अल्लाह बोले तो हो जाता, घर में भी दाना ला के डालो, अंदर से आवाज आते हैं झोपड़ियों में से कहीं पे।
مطلب عام طور پہ ہوتا ہے کہ انسان ہونے کے ناطے کبھی ایک طرف چل جاتا دادا، دوسری طرف اتنا دنیا میں بزی ہو جاتے کیا بھائی کب تک پیسوں کی پوجا، تھوڑا اللہ کے لیے ٹائم بھی دینا تھا. ہاں بھائی صحیح بولے بھائی. مطلب آدمی کبھی ادھر اتنا چل جاتا، اس کو بیلنس کرنا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں کتنے پیارے انداز میں رات میں تہجد پڑھ رہے ہیں تو ایک آیت پر پڑھتے فجر ہو رہی ہے. یہ تہجد پڑھنے والے نبی اکرم صاحب کہہ رہے ہیں انا خیرکم لأہلی خیارکم تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو اپنے عورتوں کے ساتھ بہترین سلوک کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں صحیح بخاری کے اندر ان تدعا، اپنے گھر والوں کو اس حالت میں چھوڑو کہ وہ کچھ پیسے والے رہے، کچھ اس حالت میں رہے. اس حالت میں مت چھوڑو کہ تمہارے مرنے کے بعد وہ لوگ بھیک مانگتے پھرے. یعنی اپنے گھر کے بیوی اور بچوں کو اس حالت میں مت چھوڑو کہ وہ تمہارے مرنے کے بعد بھیک مانگنے کی نوبت آ جائے. یعنی نبی اکرم صاحب ایک طرف گھر کا اتنا خیال کر رہے ہیں، حقوق العباد، کسی کو مارنا نہیں، کسی کی زمین اس سے پہلے کہ قائم ہو جائے اپنے شولڈر کو گناہوں کے بوجھ سے ذرا ہلکا کر کے آؤ. قیامت کے دن تمہیں کوئی بچانے والا نہیں ہے. لوگوں کے حقوق دے دو، کسی کی زمین ہے تو واپس کر دو، کسی کا قرضہ لیا ہے تو واپس کر دو. قیامت قائم ہونے سے پہلے اس بوجھ کو ذرا ہلکا کر کے آؤ. پل پر گزرنا ہے، صراط پر گزرنا ہے، ذرا ہلکا رہے گا تو چلنے میں آسانی رہے گی. گناہوں کا بوجھ لے کر کیا چل پاؤ گے؟ ایک طرف انسانیت کتنی تعلیم ہے، دوسری طرف اللہ کا حق بھی ادا کر رہے. اللہ کے حق ادا کرنے میں بھی کمی نہیں، انسانوں کے حق ادا کرنے میں بھی کمی نہیں. کتنی پیاری صفت. اور اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو معجزے دیے تھا اس پہ بھی غور کیجئے. آپ عیسائی آ کر کہتے ہیں سلیمان علیہ السلام کون تھے؟ ہواؤں میں اڑتے تھے. آپ کے نبی ہوا میں اڑتے تھے کیا آپ نے معراج کا واقعہ نہیں سنا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہوا میں نہیں، ساتوں آسمانوں سے پار عرش تک اڑ کر چلے گئے. عرش تک چلے گئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اڑنے پر آئے تو عرش تک چلے گئے. یعنی کہ اللہ قرآن مجید میں کہا وَقَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَىٰ، اللہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان صرف قوسین کا فاصلہ تھا. قوسین کا مطلب اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. یعنی کہ ساتوں آسمانوں کے بعد جبرائیل صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اب اس مرحلے میں تو میں بھی آگے نہیں جا سکتا، مجھے اجازت نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آگے گئے یہاں تک کہ قوسین کا فاصلہ رہ گیا. سلیمان صلی اللہ علیہ وسلم ہوا میں اڑ رہے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک نہیں دو نہیں 7 آسمان پار آگے بھی چلے گئے. آ کر کہتے عیسائی نہیں ہمارے موسیٰ علیہ السلام کون تھے؟ عیسائی آ کر کہتے ہیں بائبل کے اندر ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب پتھر مارا، پتھر پر آپ نے لکڑی ماری، پتھر پر جب آپ نے لکڑی ماری تو پتھر سے 12 چشمے 12 الگ الگ قبیلوں کے لیے پھوٹ پڑے. آپ کے نبی نے کیا کیا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سننا چاہتے ہو؟ صحیح بخاری کا واقعہ ہے. ایک مشرک عورت، مسلمان نے مشرک عورت مٹکے کا پانی لے کر جا رہی تھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گزارش کی ہمیں صرف اس میں ہاتھ ڈالنے دے دو کیونکہ ہم پینا چاہتے ہیں، وضو کرنا چاہتے ہیں. مشرک کا مٹکا ہے، اگر مسلمان کا مٹکا ہوتا تو کوئی کہتا ہو سکتا ہے اندر جادو تھا ہوگا کچھ. اللہ تعالیٰ نے مشرک عورت اور کیا ہے غیر مسلم کے مٹکے سے وضو کر رہے. اس سے بڑھ کر رواداری کا اور کیا واقعہ چاہیے؟ غیر مشرک عورت جا رہی ہے، اس کو نہیں مار رہے ہیں، اس کو قتل نہیں کر رہے بلکہ اس کا پانی لے کر وضو کر رہے ہیں. ہم انسانیت کو کہاں گرا کر دیکھ رہے ہیں؟ اس کے پانی سے ہمارا وضو ہو رہا ہے، ہمارے نبی کا وضو ہو رہا ہے. ہم انسانیت کو کہاں گرا رہے ہیں؟ تم غلط اسٹڈی کر رہے ہو اسلام کی. تمہارے اندر تمہارا دماغ خراب ہو چکا ہے. اگر تم ایک چمکادڑ کی آنکھ لے کر دیکھو گے تو سورج تمہیں نظر نہیں آ رہا تو پرابلم سورج کا نہیں ہے، تمہاری آنکھ کا ہے. اگر سامنے میٹھا میٹھا میوہ ہے وہ کھانے کے سے کڑوا لگ رہا ہے تو مطلب پرابلم میوے میں نہیں ہے، تمہاری زبان میں ہے. اسی طرح اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں تمہیں کمی نظر آ رہی ہے تو اس میں کمی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں، تمہارے پڑھنے میں کمی ہے. تو مشرک عورت کے مٹکے کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ ڈال رہے ہیں. صحابہ کرام کہہ رہے ہیں جیسے ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹکے کے اندر آپ نے ہاتھ ڈالا انگلیوں میں سے فوارے پھوٹ رہے تھے اور ہم نے وضو کیا اور وضو کر کے ہم نے نماز پڑھی. اگر پتھر میں سے پانی نکلتا ہے تو پتھر میں سے پانی نکلنے کی خصوصیت موجود ہے، انگلیوں میں سے پانی نکلنے کی خصوصیت تو سمجھ میں نہیں آتی. موسیٰ علیہ السلام نے اگر لکڑی ماری تھی پتھر میں سے چشمے پھوٹے تھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انگلیوں کے درمیان میں سے چشمے پھوٹے تھے. یہ معجزہ تو اور بھی زیادہ بڑا ہوا. عیسائی کہتے ہیں ہمارے سلیمان صلی اللہ علیہ وسلم اور داؤد علیہ السلام جو تھے
ان کی حکومت چرندوں پر پرندوں پر تھی. ہم کہتے ہیں وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین.